बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, इदारा शुमारियात ने महंगाई के अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। एक हफ्ते में महंगाई की शरह 1.81% बढ़कर 17.37% पर जा पहुंची। इस हफ्ते भी अच्छे की खबर न आई। महंगाई ने अवाम पर रवा हफ्ते भी कयामत ढाई। महंगाई एक बार फिर आउट ऑफ कंट्रोल रही। सरकारी अदाद-ओ-शुमार सामने आ गए। इदारे शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक हालिया हफ्ते महंगाई की शरह 1.81% बढ़कर 17.37% हो गई। सबसे कम आमदन वाले अफराद के लिए महंगाई की शरह 18.62% रिकॉर्ड की गई। रवा हफ्ते 30 अशियाए जरूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक हालिया हफ्ते टमाटर 23 रुपए 29 पैसे फी किलो, कुकिंग ऑयल 12 रुपए 7 पैसे फी लीटर, अंडे 3 रुपए 26 पैसे फी दर्जन, जबकि केले 2 रुपए दर्जन महंगे हुए। आलू, प्याज, गुड़, दूध और दही भी महंगे हो गए। इदारे शुमारियात के मुताबिक रवा हफ्ते LPG का घरेलू सिलेंडर 7 रुपए 26 पैसे महंगा हुआ। पेट्रोल 8 रुपए 2 पैसे, जबकि डीजल 8 रुपए 18 पैसे फी लीटर महंगा हुआ। बिजली के नर्ख भी 18 पैसे फी यूनिट बढ़ गए। डॉलर के रेट को जवाज बनाकर गाड़ियां बनाने वाली कंपनियों ने कीमतों में होशरुबा इजाफा कर दिया। सबसे छोटी 600 सीसी ऑल्टो कार भी 17 लाख से तजावुज कर गई। डॉलर का रेट बढ़ते ही गाड़ियों की कीमतों में भी इजाफा होना शुरू हो गया। सुजुकी ऑल्टो VX की कीमत में 1,61,000 रुपए के इजाफे से 12,74,000 रुपए हो गई। ऑल्टो VX LAGS की कीमत 1,83,000 रुपए इजाफे से 17,04,000 रुपए पर पहुंच गई। ऑल्टो VX R की कीमत में 1,73,000 का इजाफा कीमत 15,08,000 रुपए हो गई। कल्टस AGS की कीमत 22,72,000 और कल्टस VXL की कीमत 21,05,000 रुपए हो गई। वैगनार AGS की नई कीमत 20,24,000 और वैगनार VXL की कीमत 18,52,000 रुपए, जबकि वैगनार VXR की नई कीमत 17,60,000 रुपए हो गई। जबकि होंडा ने भी गाड़ियों की कीमतें बढ़ा दी। होंडा सिटी MT 1,30,000 महंगी होकर 27,29,000 की हो गई। होंडा सिटी CVT 1.5 लाख रुपए महंगी होकर 29,49,000 की हो गई। सिविक VTI की कीमत में 3,65,000 का इजाफा हुआ और 39,79,000 की हो गई, जबकि BRV 2,25,000 महंगी होकर 35,99,000 की हो गई। इसी तरह अगर टोयोटा गाड़ियों की बात की जाए तो करोला ऑल्टस ग्रैंड 1.8 2,10,000 इजाफे के बाद नई कीमत 40,79,000 हो गई। करोला ऑटोमेटिक 1.6 2 लाख इजाफे से नई कीमत 34,49,000 हो गई। करोला CVT 1.8 37,79,000 रुपए पर पहुंच गई। करोला मैनुअल 1.6 की कीमत में 1,90,000 इजाफे के बाद 32,89,000 की हो गई। करोला SEAT 1.6 की कीमत 37,99,000 पर जा पहुंची। सदर लाहौर कार डीलर्स फेडरेशन शहजादा सलीम का कहना है कि होंडा, करोला और किया की गाड़ियों की कीमतों में 2 से 5 लाख रुपए तक इजाफा हुआ है। सुजुकी कल्टस पे 3 लाख रुपया कीमत बढ़ा दी कल्टस पे। सुजुकी जो छोटी आल्टो है 1,64,000 रुपया, जो वैगनार है उस पर 2 लाख रुपया। ये वो आइटम है जो गरीब लोगों की सवारी। सदर लाहौर कार डीलर फेडरेशन शहजादा सलीम का कहना है कि हुकूमत इंपोर्टेड गाड़ियों की दरामद की इजाजत दे तो लोकल गाड़ियों की कीमतें जमीन बोस हो जाएंगी। आज इंपोर्टेड गाड़ी छोड़ दें, खोल दें, इंपोर्ट खोल दें पाकिस्तान में। मैं देखता हूँ कि ये जो 3-3, 4-4 लाख रुपए हर 2 माह बाद 3 माह बाद ये कीमतें बढ़ा रहे हैं, किस तरह बढ़ाते हैं। शहरियों का कहना है कि गाड़ियां आम आदमी की कीमतें खरीद से दूर हो चुकी हैं। गरीब आदमी तो गाड़ी अब ले नहीं सकता, क्योंकि अब मजीद ये कुछ दिन कल से मजीद काफ़ी गाड़ियों के तकरीबन 2-2-2.5 लाख छोटी गाड़ियाँ उनके मजीद रेट बढ़े हैं। गवर्नमेंट की डोल है, गाड़ी इतनी महंगी हो गई, कस्टमर पहले कोई नहीं है। वो छोटी गाड़ी 2-2.5-3 लाख महंगी हो गई, बड़ी 5 से 6 लाख महंगी हो गई। कस्टमर पहले भी नहीं आता था, अब कैसे आएगा। गाड़ियों की कीमतों में इजाफे से जहां इस कारोबार से मुंसलिक अफराद परेशान हैं, वहीं आम आदमी के लिए गाड़ी खरीदना भी अब बस ख्वाब ही रह गया है। इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने साबिक सेनेटर अमार खान को फ्रॉड के मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया। अमार न्याजी के खिलाफ मुख्तलिफ थानों में फ्रॉड के 17 मुकदमा दर्ज हैं।
पुलिस के मुताबिक कोट लखपत इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने साबिक सेनेटर अम्मार न्याजी को गिरफ्तार कर लिया है। अम्मार खान के खिलाफ थाना कोट लखपत में डॉक्टर मोहम्मद नवाज वड़ाश की मुद्दईयत में फ्रॉड की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसमें अम्मार खान को गिरफ्तार करके अदालत पेश किया गया, जहाँ से 6 रोज का जिस्मानी रिमांड हासिल किया गया है। पुलिस हुकाम के मुताबिक अम्मार न्याजी के खिलाफ मुख्तलिफ थानों में फ्रॉड के 17 मुकदमा दर्ज हैं, जबकि अम्मार खान 5 मुकदमात में इश्तिहारी हैं। पुलिस के मुताबिक अम्मार खान पाक अरब सोसाइटी के डायरेक्टर हैं और उनके खिलाफ मुतादिद प्लॉट्स में खुर्द बुर्द और शहरियों से करोड़ों रुपए हथियाने के मुकदमात हैं। कारोबारी बरादरी के लिए FBR की तरफ से बड़ी खुशखबरी। टैक्स गुजारों के 10 करोड़ रुपए तक के रिफंड्स दिसंबर के आखिर तक अदा करने के लिए जोनल कमिश्नर्स को हिदायत जारी कर दी गई। चीफ कमिश्नर रीजनल टैक्स ऑफिस नासिर इकबाल ने 5 लाख रुपए तक के रिफंड्स फिलफौर जारी करने के अहकाम जारी कर दिए हैं। चेयरमैन FBR डॉक्टर अशफाक ने कारोबारी तबके की मुश्किलात के पेश नजर साल 2020 के इनकम टैक्स रिफंड की अदायगी के अमल को तेज करने की हिदायत की थी। लाहौर समेत मुल्क भर में कारोबारी तबके के अरबों रुपए के रिफंड्स इल्तबा का शिकार हैं। चालानों की तस्दीक के बाद रिफंड्स की रकूम टैक्स गुजारों के अकाउंट्स में भिजवाई जाएंगी। रायवंड में आलमी तबलीगी इज्तिमा का दूसरा मरहला। हजारों अफराद ने नमाज जुमा अदा की। उलमाए कराम ने इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने की तलकीन की। रायवंड तबलीगी इज्तिमा के दूसरे मरहले में हजारों अफराद शरीक हुए। जुमा के इज्तिमा में मकामी अफराद ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। मौलाना इस्माइल ने इस्लामी तालीमात पर रोशनी डाली। बाद असर मौलाना जुहैरुल हसन, जबकि मगरिब के बाद मौलाना अहमद लाट का बयान हुआ। इज्तिमा में शरीक अफराद का कहना है कि उसवा हसना पर अमल करके ही दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल की जा सकती है। सारी दुनिया से यहाँ पे लोग आए हैं, पूरे पाकिस्तान से, हर मुल्क से लोग आए हैं और इसलिए आए हैं कि यहाँ पे आके दीन की मेहनत करें और इसी मेहनत को लेके पूरी दुनिया के अंदर जाना है। अल्लाह ने अपने दीन की सारी कामयाबी दीन इस्लाम में रखी है और इसी कोशिश में हम यहाँ आए हैं। अल्लाह हमको कबूल करे। यहाँ पे हमारे आने का मकसद यह है कि हम वो रास्ता इख्तियार करें जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने हमें बताया। पुलिस और इंतजामिया की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं। CCPO लाहौर ने पिंडाल का दौरा करके इंतजामात का जायजा लिया। इज्तिमागाह के अतराफ में ट्रैफिक की रवानी के लिए इजाफी वार्डन्स तैनात किए गए हैं। नकियाती मंसूबों के फंड्स लैप्स करने से अवामी फलाह के मंसूबे ताखीर का शिकार। लागत में भी 15% इजाफा हो गया। पंजाब हुकूमत ने महकमे खजाना को फंड्स के दोबारा इजरा की मंजूरी दे दी। पायदार तरक्की के अहदाफ प्रोग्राम के लिए वफाक ने पंजाब को 35 अरब रुपए का फंड दिया था, जो हुकूमती अरकान कौमी असम्बली के हलकों में तरक्याती कामों के लिए इस्तेमाल होना थे। ताहम पंजाब हुकूमत की अदम दिलचस्पी के बाईस 3 अरब 50 करोड़ रुपए के फंड अरकान कौमी असम्बली के हलकों में खर्च होने के बजाय बैंक में पड़े रहे। जराये का कहना है कि फंड्स खर्च न होने से मालियाती पॉलिसी के मुताबिक फंड्स लैप्स कर गए थे, जिसकी वजह से अवामी फलाह के मंसूबे ताखीर का शिकार रहे, जबकि मंसूबों की लागत में भी 15% इजाफा हुआ। दूसरी जानिब अब पंजाब हुकूमत ने महकमा खजाना को फंड्स के दोबारा इजरा की मंजूरी दे दी है, ताकि फंड्स अवामी फलाह के जारी मंसूबों पर खर्च हो सकें। नई गाड़ियां ना मांगी जाएं, ट्रांसपोर्ट विंग का तमाम महकमों को खत। ट्रांसपोर्ट विंग महकमा SNGAD के पास गाड़ियां खत्म हो गई। ट्रांसपोर्ट विंग के पास रोजाना प्रोटोकॉल ड्यूटी के लिए भी गाड़ियां खत्म हो गई हैं। नई गाड़ियां खरीदी नहीं जा रही। नई गाड़ियां खरीदने के लिए ताहाल ऑस्ट्रिटी कमेटी कायम नहीं हो सकी। कई महकमों ने नई गाड़ियां मांग रखी हैं। पंजाब हुकूमत ने पुरानी गाड़ियां नीलाम करने का फैसला किया है। पार्लिमानी सेक्रेटरियों ने पुरानी गाड़ियां वापस करना शुरू कर दी हैं। पंजाब हुकूमत ने महकमा जंगली हयात, फिशरीज और जंगलात के लिए 67 गाड़ियां खरीदने की मंजूरी दे दी। 4 मोटरसाइकिल्स भी खरीदी जाएंगी। 88 खाली असामियों पर भर्तियां भी होंगी। सेक्रेटरी जंगली हयात शाहिद जमान के मुताबिक पंजाब हुकूमत ने मॉनिटरिंग और सिक्योरिटी पर मामूर गार्ड के लिए असलहा रखने और असलहा खरीदने की भी मंजूरी दे दी है। जंगलात और जंगली हयात फिशरीज की मॉनिटरिंग के लिए गाड़ियां, मोटरसाइकिल्स और गार्ड्स की भर्तियों के लिए डिमांड की गई थी। जंगली हयात, जंगलात और फिशरीज में खाली असामियों पर मुलाजमीन भर्ती करने की मंजूरी दी गई है। दूसरी जानिब सेक्रेटरी जंगली हयात ने सरप्लस जानवरों की फरोख्त पर पाबंदी आयद कर दी है। नई कीमतों के तयन के बाद चिड़ियाघरों के सरप्लस जानवरों की फरोख्त की जाएगी। लाहौर पुलिस का जुराइम कंट्रोल अबाबिल स्क्वाड 8 माह बाद भी फाल नहीं हो सका तो बंद कर दिया गया। अबाबिल स्क्वाड के एहलकार थानों में तैनात किए जाएंगे।
CCPO गुलाम महमूद डोगर ने 51 एहलकारों पर मुश्तमिल स्क्वाड तैयार किया था। स्क्वाड में मौजूद 20 एहलकारों के तबादले हुए, जिसके बाद बकिया से भी कोई काम नहीं लिया जा सका। पुलिस हुकाम के मुताबिक लाहौर पुलिस ने 500 हॉटस्पॉट इलाकों की निशानदेही के बाद अबाबिल स्क्वाड को इन इलाकों में गश्त करने के लिए भिजवाया जाना था। साबिक CCPO ने 27 फरवरी को अबाबिल स्क्वाड का इफ्तिताह किया था। अब मौजूदा अफसरान ने लाहौर पुलिस के अबाबिल स्क्वाड को बेसूद करार देकर उसमें शामिल मोटरसाइकिलों को भी थानों में भिजवाने का फैसला कर लिया है। एहलकारों को भी थानों में तैनात किया जाएगा। FBR का नए प्रॉपर्टी रेट्स के लिए खुफिया सर्वे मुकम्मल। शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर प्रॉपर्टी की वैल्यू में 60% तक इजाफे का इंकशाफ हुआ है। आजम क्लॉथ मार्केट और सोहा बाजार में फी मरला रेट 1 करोड़ से जायद है। रीजनल टैक्स ऑफिस की टीमों ने मुख्तलिफ इलाकों से कमर्शियल, सेमी कमर्शियल, इंडस्ट्रियल और रिहायशी प्रॉपर्टी की मार्केट वैल्यू का खुफिया सर्वे करके रिपोर्ट FBR को भिजवा दी है। मॉडल टाउन, DHA, गुलबर्ग, रायविंड रोड, अल्लामा इकबाल टाउन की प्रॉपर्टी की वैल्यू को नए सिरे से मुरतब किया गया। शाह आलम मार्केट, सूहा बाजार, अकबरी मंडी, आजम क्लॉथ मार्केट, शेरावाला गेट, मस्ती गेट, रंग महल, अनारकली, माल रोड, हाल रोड की प्रॉपर्टी का भी खुफिया सर्वे कर लिया गया। हालिया सर्वे में इंकशाफ हुआ है कि गुज़श्ता 2 बरसों के दौरान लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों की प्रॉपर्टी के रेट्स में तकरीबन 50 से 60% इजाफा हो चुका है। FBR के पुराने रेट्स के मुताबिक आजम क्लॉथ मार्केट में फी मरला का रेट 57 लाख रुपए और सूहा बाजार में 64 लाख रुपए था, जबकि हालिया सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक इन दोनों मकामात पर फी मरला का रेट 1 करोड़ रुपए से भी जायद है। चीफ कमिश्नर RTO नासिर इकबाल की हदायत पर मुख्तलिफ जराए से डाटा इकट्ठा करके प्रॉपर्टी की मार्केट वैल्यू का तयन किया गया। खुफिया सर्वे से महसूलात में इजाफे के साथ FBR को प्रॉपर्टी की असल कीमत छुपाने वालों के असासाजात की कुल मालियत का तहमीना लगाने में भी आसानी होगी। FBR मुल्क भर के टैक्स दफातर से प्रॉपर्टी रेट्स मौसूल होने के बाद नए प्रॉपर्टी रेट्स जारी करेगा। रिजवान नकवी, City 42। गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज के खिलाफ नया शिकंजा तैयार। पंजाब हुकूमत की इस्तदा पर गवर्नर पंजाब ने हाउसिंग सोसाइटीज तरामीमी ऑर्डिनेंस 2021 की मंजूरी दे दी। 1400 से ज्यादा गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज के मामलात के लिए कमीशन के बजाय हाउसिंग काउंसिल तश्कील दी गई। पंजाब हुकूमत के ऑर्डिनेंस के इजरा के बाद काउंसिल और कमीशन बाइख्तियार होंगे। काउंसिल का सरबराह सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जस्टिस होगा। 2 विफाकी या सूबाई महकमों के ग्रेड 22 के ऑफिसर्स मेंबर्स होंगे। हाउसिंग काउंसिल सरकारी इदारों की तजावीज पर नजरसानी करने का मजाज होगी। आम शहरियों की दरखास्तों पर समाअत कमीशन के रूबरू होगी। कमीशन का चेयरमैन रिटायर्ड जज होगा। खिलाफे ज़ाबिता हाउसिंग स्कीमों के डेवलपर्स मसालहती कमीशन के रूबरू पेश हो सकेंगे। पुरानी खिलाफे ज़ाब्ता हाउसिंग स्कीमों पर कमीशन के फैसले लागू होंगे। अभी आपको आगाह करें कि डेंगू बुखार के बायस पैनाडोल की मांग में इजाफा हुआ है। शहर के मेडिकल स्टोर्स, फार्मेसीज पर पैनाडोल की किल्लत कंपनी सप्लाई निहायत कम दे रही है। स्टोर्स मालिकान की जानिब से ये बताया जा रहा है। शहजाद खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे। शहजाद, बताइएगा कौन कौन से इलाके हैं जहाँ पर किल्लत पाई जा रही है पैनाडोल की? जी बिल्कुल, डेंगू बुखार के बायस पैनाडोल टैबलेट की मांग में जबरदस्त इजाफा देखा जा रहा है और शहर के अक्सर व बेशतर मेडिकल स्टोर्स और फार्मेसीज पर पैनाडोल टैबलेट की बदतरीन किल्लत देखी जा रही है। कैंट, जेल रोड, गुलबर्ग, शुमाली लाहौर, इसके अलावा मुतअद्दिद इनसे मुंसलिक इलाकों में मेडिकल स्टोर्स और चेन ऑफ फार्मेसीज पर पैनाडोल टैबलेट जो हैं वो दस्तयाब नहीं है। पैनाडोल टैबलेट मार्केट से गायब हो चुकी है और इस हवाले से मेडिकल स्टोर्स मालकान और इसके अलावा चेन ऑफ फार्मेसीज की इंतजामिया का ये कहना है कि कंपनी जो है वो सप्लाई निहायत कम दे रही है, जबकि डेंगू बुखार के बायस इस टैबलेट मुल्क की कदीम तरीन इलाजगाह म्यू अस्पताल की एमरजेंसी में सिटी स्कैन मशीन 2 बरस से खराब है। शोबा रेडियोलॉजी की पुरानी सिटी स्कैन भी नकारा। 3000 बिस्तरों पर मुश्तमिल बड़े अस्पताल का सर्जिकल टावर में नस्ब एक सिटी स्कैन मशीन पर दारोमदार। मुल्क की कदीम और बड़ी इलाजगाह म्यू अस्पताल की एमरजेंसी में सिटी स्कैन की सहूलत 2 बरसों से ताअत्तुल का शिकार। शोबा रेडियोलॉजी में नस्ब पुरानी सिटी स्कैन मशीन भी अपनी उम्र पूरी करने के बाद नाकारा हो चुकी है। 3000 बिस्तरों पर मुश्तमिल बड़ी इलाजगाह के सर्जिकल टावर में नस्ब एक सिटी स्कैन मशीन पर पूरे अस्पताल का दारोमदार है। जेरे इलाज मरीज भी टेस्ट के लिए या तो तवील इंतजार करने या प्राइवेट लैब से टेस्ट करवाने पर मजबूर हैं। अस्पताल इंतजामिया की जानिब से 2 साल बाद भी एमरजेंसी में नस्ब सिटी स्कैन मशीन को ठीक करवाने के लिए इकदाम नहीं किए गए। एहतसाब अदालत में शहबाज शरीफ खानदान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस की समाअत। अहवाल इस रिपोर्ट में।
منی لانڈرنگ ریفرنس کی سماعت کے لیے حمزہ شہباز عدالت میں پیش ہوئے۔ شہباز شریف کی جانب سے حاضری معافی کی درخواست دی گئی۔ نیب کے 3 گواہوں پر نصرت شہباز کی حد تک دوبارہ اجرا کی گئی۔ دوران سماعت نیب کے سینئر وکیل خلیق الزمان نے روزانہ کی بنیاد پر سماعت کرنے کی استدعا کی۔ عدالت نے نیب کے 2 گواہوں کو 19 نومبر کو طلب کر لیا۔ حمزہ شہباز نے پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا، حکومت عوام پر عذاب ہے، عوام کو عذاب سے نجات دلائیں گے۔ چینی مہنگی ہے، آٹا 2 وقت کی روٹی لوگوں کی مشکل ہو گئی ہے۔ روز قوم کے سامنے کوئی مہنگائی کم کرنے کا فارمولا دینے کے بجائے مافیا کا رونا روتے ہیں نیازی صاحب۔ منی لانڈرنگ ریفرنس کی سماعت کے موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ لیگی کارکنوں کی بڑی تعداد اظہار یکجہتی کے لیے احتساب عدالت پہنچی۔ حمزہ شہباز پر گلپاشی بھی کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ جمال الدین جمالی، سٹی 42۔ الیکشن کمیشن نے این 133 کے ضمنی الیکشن لڑنے والے 11 امیدواروں کی حتمی فہرست جاری کر دی۔ حکمران جماعت آؤٹ، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی سمیت 11 امیدوار ضمنی الیکشن میں ان ہو گئے۔ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں کے امیدواروں نے پارٹی ٹکٹ جمع کرا دیے۔ پارٹی ٹکٹ جمع کرانے کا کل آخری روز تھا۔ الیکشن کمیشن نے این 133 کے ضمنی الیکشن کے امیدواروں کو انتخابی نشانات بھی الاٹ کر دیے۔ مسلم لیگ نون کی امیدوار شائستہ پرویز ملک کو شیر کا نشان الاٹ کر دیا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چودھری اسلم گل کا انتخابی نشان تیر، فرسٹ ڈیموکریٹک پارٹی کی امیدوار سیدہ غلام فاطمہ گیلانی کا انتخابی نشان بیل، تحریک اصلاحات پاکستان کے امیدوار عبدالعزیز کا انتخابی نشان پگڑی، آزاد امیدوار حبیب اللہ کو ایکسکاویٹر کا نشان الاٹ کیا گیا۔ آزاد امیدواروں عرفان خالد کو لیٹر بگز، محمد حفیظ کو سیب، محمد نواز کو سکوٹر، رانا خالد محمود کو ویسٹ کوٹ، سہیل شہزاد کا انتخابی نشان ہتھوڑا ہوگا۔ واقف تہماسب کیانی کو انتخابی نشان میڈل الاٹ کیا گیا ہے۔ این 133 میں مسلم لیگ نون کی انتخابی مہم جاری ہے۔ یوسی 224 میں سابق ناظم رانا شکور اور رانا محبوب کی جانب سے کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ این 133 کی یوسی 224 میں سابق ناظم رانا شکور اور کوآرڈینیٹر رانا محبوب کی جانب سے کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ میں چیئرمین چودھری بابر، وائس چیئرمین عبدالستار، معین صدیقی، یوسف، ملک عامر، اکبر شاہ، صغیر آبان، چیئرمین شمس بیگ، راشد کرامت بٹ، چند نمبردار سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔ این 133 میں پیپلز پارٹی کی انتخابی سرگرمیوں میں تیزی آئی ہے۔ پیپلز پارٹی سندھ کی رہنما شہلا رضا کی لاہور آمد کارنر میٹنگ میں شرکت کی۔ کہتی ہیں 2-3 دن میں بڑا بریک تھرو متوقع ہے۔ این 133 میں منعقدہ کارنر میٹنگ میں چودھری اسلم گل، حسن مرتضیٰ، رانا فاروق سعید، شہزاد سعید چیمہ، سمینہ خالد گھرکی، سمینہ پگاوالا، فیصل میر، ذوالفقار علی بدر، نرگس خان، سونیا خان، تنویر موہر، ڈاکٹر خیام اور دیگر بھی موجود تھے۔ لاہور بار ایسوسی ایشن کی طرف سے ایوان عدل میں محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی نے خصوصی شرکت کی۔ ایوان عدل میں لاہور بار کے صدر ملک سرود اور ان کی کابینہ کی طرف سے محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا۔ سیشن کورٹ، سول کورٹ کے ججز، وکلاء نے شرکت کی۔ اس موقع پر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا، ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمیں اس محفل میں شرکت کرنے کا موقع ملا۔ میں اس موقع پر چند اشعار پڑھنا چاہتا ہوں۔ محفل میلاد میں متعدد وکلاء نے بھی نعت پڑھی۔ سینئر ایڈوکیٹ نذیر احمد خان نے دعا کرائی۔ اللہ جس شعبے سے ہم وابستہ ہیں اس کو ہدایت عطا فرما، عمل کی ہدایت عطا فرما۔ اللہ غریبوں مسکینوں کو راہ دکھانے کی ہدایت عطا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں رزق صالح عطا فرما۔ محفل میلاد میں سیشن جج لاہور حبیب اللہ عامر، سینئر ایڈیشنل سیشن جج یاسین شاہین، محمد یاسین موہل، سینئر سول جج شفقت سعید گوندل، عامر ایوان، شکیل گورایا، لاہور بار کے نائب صدر شاہد رانا کوثر شریک ہوئے، جبکہ عرفان احمد کھچی، سیکرٹری سعد خان، فرحت سلیم رانا، اکمل، ایم ایچ شاہین، محمد عارف ایوان، سینئر ایڈوکیٹ فراد علی شاہ، راؤ سمیع اور وکلاء کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کیمرہ مین عمران صدیقی کے ساتھ شاہین عتیق، سٹی 42۔ دی ایجوکیٹرز اور کنکورڈیا کالجز کے ایجوکیشنل ٹیکنالوجی نوبل کے حوالے سے معاہدے پر دستخط۔ معروف عالمی ایجوکیشنل کمپنی نون اکیڈمی نے دی ایجوکیٹرز اور کنکورڈیا کالج کے تمام کیمپسز میں مستحق طلبہ کو خدمات فراہم کرنے کا عہد کیا۔
دی ایجوکیٹرز اور کانکورڈیا کالجز نے ایجوکیشنل ٹیکنالوجی کے حوالے سے نون کے پروگرام نوبل کے حوالے سے ایک تاریخی معاہدے پر دستخط کیے۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب میں نون کے نائب صدر بلال مشرف نے کہا کہ پاکستان میں اعلیٰ معیاری تعلیم کو فروغ دینا چاہتے ہیں، طالب علموں کو اختیار دینا چاہتے ہیں کہ وہ اپنی سہولت کے مطابق اپنے پسندیدہ استاد سے محفوظ ماحول میں تعلیم حاصل کر سکیں۔ اس پلیٹ فارم کے ذریعے پاکستان میں قابل اساتذہ تک رسائی کو ممکن بنائیں گے۔ دی ایجوکیٹرز اور کانکورڈیا کالجز کے گروپ ڈائریکٹر علی رضا نے کہا کہ تعلیم انقلاب کی بنا پر اب یہ ممکن ہے کہ باہمی اشتراک اور تعاون سے مختلف سیکھنے کے آلات کو استعمال کرتے ہوئے طالب علموں میں معیاری تعلیم کو جاری رکھا جائے۔ اس شراکت داری کے ذریعے کالجز کو تعلیمی مواد ٹیکنالوجی کے ساتھ فراہم کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ معاہدے میں طے پایا ہے کہ اسٹوڈنٹس کو تعلیم پر مبنی اپلیکیشنز، جامع تعلیمی کورسز اور سوشل لرننگ فیچرز تک مفت رسائی فراہم کی جا رہی ہے۔ پریمیئر کورسز تک رسائی، کیریئر کاؤنسلنگ کی خدمات اور خصوصی کورسز کے ذریعے جماعت نہم سے 12ویں جماعت کے طلباء پر متوقع مہارتوں کی تشکیل بھی کی جائے گی۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، پلاک میں سر نگلا پنجاب کا ایونٹ سج گیا۔ وسطی اور جنوبی پنجاب کی ثقافت کے رنگ بکھر گئے۔ فوٹوگرافی کے ذریعے جنوبی پنجاب کے رہن سہن کی عکاسی کی گئی۔ دستکاری، کھڈی پر بنے ملبوسات، بیڈ شیٹس اور فرنیچر کی بھی نمائش کی گئی۔ سر اور رنگ کا ملاپ ہو جائے تو سر رنگلا پنجاب بن جاتا ہے۔ پلاک میں یونیسکو پنجاب ٹورزم اور BNU کے اشتراک سے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں وسطی پنجاب کے ساتھ جنوبی پنجاب کے رنگ نظر آئے۔ فوٹوگرافی کے ذریعے جنوبی پنجاب کے رہن سہن، صوفیاء کرام کے مزارات، روایتی ماحول اور طرز معاشرت کو اجاگر کیا گیا۔ ہاتھ سے بنی شال، کھڈی پر بنے ملبوسات، تکیے، کشن، بیڈ شیٹس اور جیولری کی نمائش کی گئی۔ منتظمین کے مطابق تقریب کا مقصد پسماندہ علاقوں میں رہنے والے باصلاحیت افراد کے فن کو سامنے لانا ہے۔ اس میں آپ کو صوفیزم کے رنگ ملیں گے، اچ شریف کے رنگ ملیں گے، اور پھر جو کلر کمبینیشن ہے اس میں بھی ہمیں تصوف کی جھلک دکھائی دیتی ہے۔ اس میں سر بھی ہے اور رنگ بھی ہیں، اور میں نے اپنی زندگی میں اتنے خوبصورت رنگ کبھی اکٹھے نہیں دیکھے۔ ہم گئے فیلڈ میں، ہم ان لوگوں سے ملے، اتنی زبردست ہمیں ایک پلیٹ فارم ملا اور اتنا زبردست ہمیں پیار ملا یہاں پہ، اور ایک اسپریچویلٹی تھی جو میرا خیال ہے ہم نے پہلے ایکسپیرینس نہیں کی تھی۔ داستان گوئی جنوبی پنجاب کی ثقافت کا حصہ ہے اور اسے یہاں بھی اجاگر کیا گیا۔ سرنگلا پنجاب میں صبح کے رنگ اور سر لاہوریوں کو دعوت نظارہ دے رہے ہیں۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ہمراہ محمد البر رئیس، سٹی 42۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن کا 8واں کانوکیشن، 6719 طلباء و طالبات میں ڈگریاں تقسیم، 68 طلباء کو میڈل سے نوازا گیا۔ یونیورسٹی آف ایجوکیشن بینک روڈ کیمپس پر کنووکیشن کی تقریب ہوئی، جس کی صدارت وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا نے کی۔ تقریب میں پرو وائس چانسلر ڈاکٹر محمد ارشد، تمام ڈویژنز کے ڈائریکٹرز اور پرنسپلز نے شرکت کی۔ مجموعی طور پر 6719 طلباء میں ڈگریاں تقسیم کی گئی، 68 طلباء نے میڈلز حاصل کیے۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا نے طلباء کو مبارکباد دی اور مستقبل کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ I would like to congratulate the graduates who received their medals and who secured the top position in each program, as well as who are receiving their degrees with the marks that maybe some of you have already stepped into practical life and remaining will be following the same path. برسوں کی محنت وصول ہونے پر طلباء کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ الحمدللہ یہ میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ میں آج اس قابل ہوں، اس پوزیشن پہ پہنچا ہوں کہ میں نے آج جو ہے اپنے ڈگری جو PhD کی ڈاکٹر کی جو ڈگری ہے وہ ریسیو کی ہے۔ میں نے آج یونیورسٹی آف ایجوکیشن کے فیکلٹی کے طور پر PhD کی شیلڈ ریسیو کی ہے اینڈ آئی ایم ویری ہیپی۔ بہت زیادہ خوش ہوں، اپنی فیملی کے لیے بہت خوش ہوں، اور میں اب انشاءاللہ تعالیٰ PhD ایجوکیشن کرنی ہے نیکسٹ اس کے اندر۔ میں یہ اپنی جو جیت ہے یہ اپنے پیرنٹس کے نام کرنا چاہتا ہوں، جنہوں نے دن رات ایک کر کے مجھے اس مقام تک پہنچایا۔ طلباء کا کہنا تھا کہ وہ اپنے علم کو عملی میدان میں استعمال کر کے ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ کنووکیشن میں طلباء طالبات کو ڈگریوں سے نوازا گیا۔ یہ تقریب جہاں ان کی محنت کا انعام تھی، وہیں یہ زندگی بھر کے لیے بہترین یاد بھی ہے۔ کیمرامین رانا اظہر کے ساتھ کومل اسلام، سٹی 42۔ نیشنل کالج آف آرٹس میں 15 روزہ ورکشاپ اختتام پذیر، طلباء نے خطاطی، مصوری، دستکاری اور ڈیجیٹل فلم سازی کی تربیت حاصل کی۔ خطاطی اور مصوری کے فن پاروں کی نمائش بھی کی گئی۔
نیشنل کالج آف آرٹس میں خطاطی اور فنون لطیفہ کے مختلف شعبوں میں بنیادی تربیت کے لیے 15 روزہ ورک شاپ کا انعقاد کیا گیا۔ خطاطی میں طلبہ کو پینسل ورک کی مدد سے خط نستعلیق سکھایا گیا۔ 2 ہفتوں کی تربیت کے بعد طلبہ نے خطاطی کے خوبصورت فن پارے تخلیق کیے۔ مصوری کے طلبہ نے آئل پینٹ سے مختلف مناظر اور انسانی جذبات کی عکاسی کی۔ ورک شاپ میں روایتی دستکاری اور ڈیجیٹل فلم سازی کی بھی تربیت دی گئی۔ اختتامی تقریب میں پرنسپل NCA پروفیسر ڈاکٹر مرتضی جعفری نے بھی شرکت کی۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے جنہیں ایڈمیشن نہیں مل سکا یا جن کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ باقاعدہ ڈگری کریں تو وہ شارٹ کورسز کے لیے، کیونکہ ایکچولی ہم نے آرٹ کی جو ایکسیس ہے وہ ہماری خواہش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے۔ ورک شاپ کے شرکاء کا ماننا تھا کہ انہیں 2 ہفتوں میں بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ ایسی ورک شاپس ہوتی رہنی چاہیے کیونکہ نیو کمرس بھی آتے ہیں اور ہم لوگوں کو یہاں ایک اچھی انوائرمنٹ ہے، ٹیچر سارے بہت لونگ ہیں اور بہت اچھا رہا ہے۔ سب اسٹوڈنٹس کو یہ میں کہنا چاہوں گی کہ وہ یہاں آئیں، اس اپرچونٹی کو گین کریں، کیونکہ 2 ہفتے میں آپ کا لیول کہاں سے کہاں جا رہا ہے۔ آرٹ کی ترویج میں NCA کا بڑا کردار ہے۔ قلیل مدت میں طلبہ کو فنون لطیفہ سے شناسا کرنا یقیناً قابل ستائش ہے۔ کیمرہ مین ناصر مسعود کے ہمراہ اکمل سومرو، City 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔